वेलकम बैक व्यूवर्स इन द डिजिटल मार्केटिंग कोर्स। जैसे कि हमने पिछली कुछ वीडियो में व्यूवर्स डिस्कस किया पे पर क्लिक, ईमेल मार्केटिंग, बैनर एडवर्टाइजिंग, और अभी पिछली वीडियो में हमने ये कॉस्ट पर इम्प्रेशन एंड कॉस्ट पर व्यू को भी डिस्कस किया। ये तमाम चीज़ें इस हवाले से थी कि आप अपना प्रोडक्ट जो है वो उसको मार्केट करेंगे इंटरनेट पे और अपने टारगेटेड लोगों तक जो है उसको पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो टारगेटेड लोगों में कुछ तो ऐसे ऑडियंस हो सकते हैं जनरल, जो कि आप चाहते हैं कि लोग जो है एंगेज हो आपसे। कुछ फिर आप ये कर सकते हैं कि रियल कस्टमर्स आपके बन जाएं, ठीक है। तो उसके लिए अभी आप अपना कोशिश कर सकते हैं। तो ये चूंकि यहाँ पर आपको, जैसे मैंने कहा कि आपको पैसे खर्च करना पड़ेंगे, बजट रखना पड़ेगा, तो ये सारा कुछ आप जब करेंगे तो इसका रिज़ल्ट भी आपके पास आएगा। तो अब ये जो पे पर क्लिक है, इसमें आप एक क्लिक के ऊपर जो है इस नेटवर्क को पैसे दे रहे हैं। जो विजिटर या जो यूज़र आपकी वेबसाइट पे आ रहा है तो वो कंफर्म नहीं है कि वो कुछ परचेज़ करेगा जो प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं या प्रमोट कर रहे हैं। आया ये बंदा जो है वो उसको क्या नाम है, वो परचेज़ करेगा या नहीं करेगा, आप यानी कि आपका रियल कस्टमर बनेगा या नहीं बनेगा। क्योंकि वैसे तस्वर में तो आपका कस्टमर वो है, लेकिन ये कि वो बनेगा या नहीं बनेगा इसका कोई आइडिया फ़िलहाल नहीं है। 50-50 चांस है इसमें, ठीक है। ईमेल मार्केटिंग में भी 50-50 चांस होता है और दूसरे भी उसमें भी, और ये कॉस्ट पर इम्प्रेशन एंड कॉस्ट पर व्यू में भी यही होता है। इसमें तो ये भी चांस नहीं होता कि आया क्लिक करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि आपको व्यू मिलता है आपके ऐड को। जो इश्तिहार आप किसी वेबसाइट पे शो कर रहे हैं उसको एक व्यू मिल गया, बस मिल गया। उस पर क्लिक हुआ नहीं हुआ उससे उसका कुछ लेना देना नहीं है, जो नेटवर्क है जिस पे आप ऐड जो है डिस्प्ले कर रहे हैं। तो यह है कि ये सारी चीज़ें तो इस तरह चलती है। अब कॉस्ट पर एक्शन जब आप आ जाते हैं यहाँ पर, तो ये रियल एफिलिएट मार्केटिंग में आप एंटर हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। कॉस्ट पर एक्शन, इसका शॉर्टकट है CPA। तो इसमें आप रियल मार्केटिंग, जो एफिलिएट मार्केटिंग होती है, जो कि एक बहुत बड़ी दुनिया है, उसमें आप एंटर हो जाते हैं। इसमें ये होता है कि आप अपना प्रोडक्ट किसी को देते हैं, एक नेटवर्क को, और वो नेटवर्क क्या करता है कि वो आपके बिहाफ पे आपका प्रोडक्ट जो है वो सेल करता है, ठीक है। तो उसमें उनको आपने कमीशन देना होता है। वो कमीशन जो है वो आप डिसाइड करते हैं। जैसे कि आपने अपनी प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ जो आप सेल कर रहे हैं, तो आपने कहा कि जनाब आला मैं चाहता हूँ कि ये मैं $100 का सेल कर रहा हूँ चीज़। तो उस $100 में आप डिसाइड करते हैं कि आप उस नेटवर्क को कितने देंगे। उसको $20 देंगे, $30 देंगे, $40 देंगे, कितने डॉलर देंगे। वो नेटवर्क फिर अपने हिसाब से आगे दूसरी एफिलिएट मार्केटर्स को जो है वो आपका प्रोडक्ट देता है और उससे कुछ कमीशन अपने पास रखता है। जो आपने जो डिसाइड किया हुआ होता है उस पे कुछ कमीशन अपने पास रखता है और कुछ कमीशन उनको दे देता है। तो ये कि फिर आपका जो प्रोडक्ट होता है बहुत तेज़ी से फैलता जाता है और बहुत तेज़ी से उसकी जो फ़रोख्त होती है या जो सेल्स होती है वो बढ़ती है। तो इसको कहते हैं फिर कॉस्ट पर एक्शन, CPA। और ये एफिलिएट मार्केटिंग का एक अहम जो है जुज़ है या कंपोनेंट है। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा नेटवर्क से, बेहिसाब नेटवर्क से CPA नेटवर्क्स, इसमें भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये कि मैं कुछ सेलेक्टेड आपको बताता हूँ। जिसमें एक है clickbank.com, एक है peerfly.com, एक है maxbounty.com और एक है neverblue.com। और हम इसमें अमेज़ोन को भी शामिल कर देते हैं, ठीक है जी, amazon.com। तो इसमें कुछ फिर ऐसा होता है, कुछ डिफरेंस ये होता है कि क्लिक बैंक जो है और पीरफ्लाई जो है और मैक्स बाउंटी जो है और नेवर ब्लू जो है, ये तमाम तकरीबन जो है सब वो है डिजिटल प्रोडक्ट्स के हवाले से। डिजिटल प्रोडक्ट कुछ ऐसे प्रोडक्ट हो सकती है जो कि कोई टूल हो, कोई ई बुक हो, कोई सॉफ्टवेयर हो, कोई कोर्स हो, कोई डिज़ाइन हो, कोई भी चीज़ हो जो कि डिजिटल होती है, यानी बरक़ी हालत में होती है। और amazon.com और एक और भी हम बढ़ा लेते हैं, चलो ebay.com, ठीक है। ये अमेज़न और eBay जो है, ये दो वेबसाइट्स, ये दो ऐसे कंपनीज़ हैं जहाँ पर आप अपना फिज़िकल कोई प्रोडक्ट जो है सेल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे शूज़ हो गए, गारमेंट्स हो गए, मोबाइल्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गए, इसी तरह कैमरे हो गए। ये तमाम चीज़ें आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं इन दो वेबसाइट्स के ऊपर।
کیونکہ یہ بھی پروڈکٹس میں آتے ہیں. تو جیسے کہ کلک بینک ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ فیچر پروڈکٹس، ٹھیک ہے، اس میں آپ کو بہت قسم کے پروڈکٹس مل جائیں گے. دیکھیں یہ سب کے پرائس لکھے ہوئے ہیں، بائی ناؤ، یہ مختلف لوگوں نے یہاں پر ایڈ کی ہے. تو یہاں پر آپ سمپلی ایک اکاؤنٹ کریٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بعد اپنا پروڈکٹ یہاں پر آپ ایڈ کر سکتے ہیں. باقی ساری سیٹنگ جو ہے آپ نے خود رکھنی ہے یہاں پر. اسی طرح اگر ہم میکس باؤنٹی کے اوپر آئیں گے تو یہاں پر یہ دیکھیں سی پی اے، سی پی ایل، موبائل انسٹال، پی پی کال، بیکم این ایفیلیٹ ٹوڈے، یہ بھی ویب سائٹ ہے. ایڈورٹائزر پہ آپ کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کو ایڈورٹائزرز کے حوالے سے جو تھوڑے بہت معلومات ہیں وہ مل جائیں گے. ایڈورٹائزرز یعنی آپ ایڈورٹائزرز ہو جب آپ اپنا کوئی چیز یہاں پر ایڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں مطلب یہ سارا آپ کو بتا رہا ہے کہ ہم کس طریقے سے یہ نیٹ ورک چلاتے ہیں. آپ کس طرح اپنا جو ہے پروڈکٹ ایڈ کریں گے اور ہم کس طرح لوگوں کو آگے فارورڈ کریں گے. اسی طرح جو ہے یہ ہے peerfly.com میں آپ ایڈورٹائزرز پہ جائیں اور یہاں پر ان کے آپ پڑھیں. دیکھیں 120 کہہ رہے کہ 120,000 جو ہے 1,20,000 پبلشر اکاؤنٹس ہیں اور 165 کنٹریز میں ان کے کلائنٹس ہیں جو لوگ پرچیزنگ کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں نمبر 1 ایفیلیٹ نیٹ ورک، نمبر 1 ایفیلیٹ مینیجر، لیڈ جنریشن، نو منتھلی فیس، سمپلی منتھلی انوائس، ڈیڈیکیٹڈ اکاؤنٹ مینیجرز، 3 ملین سیلز ابھی تک کر چکے ہیں یہ مختلف پروڈکٹس کی. تو یہ ساری چیزیں ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. نیور بلو کو آپ دیکھیں گے تو یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ لکھا ہوا ہے، سمپلیفائڈ. تو اس میں بھی آپ جو ہے اپنا جو پروڈکٹس ہے وہ سیل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس ایڈورٹائزر پہ کلک کریے یہاں پر اور اس کا بھی آپ ریڈ کر سکتے ہیں. جوائن انڈسٹریز موسٹ ٹرسٹڈ پرفارمنس نیٹ ورک. اور اس کے بعد یہ سارے ڈیجیٹل اس کے ڈیجیٹل پروڈکٹس کے حوالے سے. اس کے بعد اگر ہم amazon.com پر آتے ہیں تو یہاں پر ہو گیا اور یہ ہو گیا آپ کا ای بے ہو گیا، ebay.com. تو یہاں پر آپ یہ دیکھیں اس طرح کی چیزیں سیل کر سکتے ہیں. اس میں آپ دونوں چیزیں سیل کر سکتے ہیں، یعنی کہ میں آپ ڈیجیٹل اور فزیکل دونوں پروڈکٹس جو ہے سیل کر سکتے ہیں amazon.com پہ. یہ سب سے بڑی کمپنی ہے انٹرنیٹ پہ. اور یہ ہو گیا ebay.com. ٹھیک ہے، ebay.com پہ بھی آپ سیل کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں مختلف چیزیں ہیں. یہ قسم سے بروکر کا کام کرتے ہیں خریدنے والے اور بیچنے والے کے درمیان. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر بھی آپ اپنی چیز اپنا جو پروڈکٹ ہے وہ پیش کر سکتے ہیں، آفر کر سکتے ہیں ان تمام پلیٹ فارمز پہ کے اوپر. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں. اور جب آپ کا پروڈکٹ سیل ہوگا تو آپ کے پیسے آپ کو ملیں گے اور جو آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ اتنے پیسے میں جو یہ کمپنی ہے، نیٹ ورک ہے، ان کو دوں گا تو وہ ان کے پاس جائیں گے. یعنی کہ یہاں پر آپ کو اپنے جیب سے پیسے نہیں دینے ہیں. یہاں پر آپ کو صرف اپنی پروڈکٹ جو ہے وہ ایڈ کرنی ہے اور جب پروڈکٹ بکے گی تو پھر جو ہے ان کو بھی پیسے ملیں گے اور آپ کو بھی پیسے ملیں گے. اور یہ سب کچھ آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تو اس میں ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی جو چیز ہے اس کا پرائس تھوڑا سا مطلب ہے کہ ریزنیبل رکھیں جس میں آپ کو بھی فائدہ ہو اور وہاں پر سیلز بھی زیادہ ہو جائیں. ٹھیک ہے، اگر کوئی ایسا پروڈکٹ ہے فزیکل پروڈکٹ ہے تو لازمی بات ہے اس پہ کاسٹ تھوڑی زیادہ آتی ہے تو اس پہ آپ تھوڑا سا کم کمیشن رکھتے ہیں. لیکن اوور آل جو اس پورے ٹاپک کا آئیڈیا ہے وہ یہ کہ کاسٹ پر ایکشن، یعنی کہ کوئی ایک ایکشن ہوگا. ایکشن سے مراد کوئی سیل ہوگی، کوئی چیز خریدی جائے گی تو تب جا کے آپ کو پے کرنا ہے، یعنی کہ یہ تب آپ کو کاسٹ پڑے گی. اور کاسٹ کیا پڑے گی؟ وہی کمیشن جو آپ آگے دیں گے. تو یہ تو سمپل سے ٹاپکس تھے جس کو ہم نے ڈسکس کیا. اب ہمارے جو آگے کے ٹاپکس ہیں اس میں پریکٹیکل بھی ہمارے پاس آئے گا اور سب کچھ اور بھی آئے گا. اور یہ جو ہمارے پاس ڈیٹا جمع ہو رہا ہے یہ والا، یہ بھی میں آپ کو اس کورس کے ساتھ جو ہے سینڈ کروں گا. تو اب نیکسٹ لیکچر میں ہم آئیں گے اور سرچ انجن آپٹیمائزیشن یعنی SEO کے اوپر بات کریں گے اس ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کانٹیکسٹ میں.